बानी पीटीआई के ट्विटर हैंडल से मुतनाज़ा कंटेंट के ट्वीट होने का मामला है। आपने भी आज उस पर बात की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। इसमें सर आज पीटीआई के 3 रहनुमाओं को नोटिस भी हो गए। उमर अयूब को, बैरिस्टर गौहर को और रऊफ हसन साहब को उन्हें बुला लिया गया है। ये बताया सर मुझे कि इस जो वो एक वीडियो है 3 मिनट 33 सेकंड की, आपको या गवर्नमेंट को उस पूरी वीडियो पे एतराज़ है या वो जो आखिरी 27 सेकंड है जिसमें मौजूदा अस्करी क़यादत के बारे से जो है वो हर्जा सराई है? मैं को बता देता हूँ एतराज़ किन चीज़ों पे है। एक कैंपेन चलाई जाए जिसमें यह कहा जाए कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, ये क्या कैंपेन है? या अगर आपको याद पड़े वो जनरल सरफराज थे शहीद, जो हेलीकॉप्टर में शहीद हो गए थे, फिर आपने उनके बच्चों के तासुरात भी सुने, यानी जिस तरह उनको एम्बैरस करने की कोशिश की और जो कैंपेन चलाई गई, तो आपके जी में नहीं आता कि वो क्या कैंपेन थी? फिर ये जो ट्विटर हैंडल के ऊपर कोई कहा गया जनरल या हेनरी कैसिंजर के हवाले से उकसाया गया, अगर आप उसको देखें तो उसमें क्या कहा जा रहा है? ये कहा जा रहा है कि फौज ही को उल्टा देना चाहिए। यानी इस मुल्क के अंदर आप क्या कैओस क्रिएट करना चाहते हैं? आप इसको क्या लीबिया बनाना चाहते हैं? आप क्या बनाना चाहते हैं? शुरू में तो उसमें सर जो उस वीडियो के अंदर जो कंटेंट में महमूद रहमान कमीशन का हवाला है, एंड पे आके जो बात नहीं कर रहा हूँ मैं, तो इन चीज़ों की स्पेसिफिक चीज़ों की बात कर रहा हूँ ना। आप तो एक वीडियो के आखिरी 27 सेकंड, तो वो वीडियो इशू बनी हुई है। नहीं, वो नहीं बनी हुई ना, ये कैंपेन्स भी बनी हुई है ना, ये कैंपेन्स भी बनी हुई है। ये जो मैंने आज भी कहा, अपनी गुफ्तगू में भी कहा कि पाकिस्तान है तो खान है, पाकिस्तान है तो मैं हूँ, पाकिस्तान है तो आप है, पाकिस्तान है तो ये जो इज्जत आपको मिल रही है, जो आप सर उठा के चल रहे हैं, ये सिर्फ पाकिस्तान के झंडे की वजह से है। जिस दिन ये ना हो, खुदा न खास्ता खाकम बदन, आपको अंदाजा है आप क्या कह रहे हैं। तो इन चीज़ों पे एतराज़ है। और अगर आप उकसाते हैं मुल्क में इंतशार पैदा करने के लिए, या कोशिश करते हैं, या उकसाते हैं, या कहते हैं, या सजेस्ट करते हैं, या ओब्लीकली इम्प्लाई करते हैं कि अपने ही इदारों के सरबराहान के खिलाफ उन्हीं के लोगों को खड़ा हो जाना चाहिए, तो आप मुल्क में क्या गदर मचाना चाहते हैं? तो ये मुनासिब नहीं है। तो किसी को इजहार राय पे कोई, हम नहीं कह रहे पाबंदी होनी चाहिए, हमारी तरफ से वो रोज़ आके इंटरव्यू दें, वो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, डायरेक्ट टेलीविज़न पे उनका नशर हो रहा होता है, उनका वो जो भी मुद्दा उन्होंने बयान करना है टीवी पे आ रहे हैं। हमारी दफ़ा तो नाम भी नहीं ले सकते थे, मरियम नवाज का, नवाज शरीफ का नाम भी नहीं कोई ले सकता था। लेकिन चलें, हम तो कह रहे हैं कि चलाएं इसको, लेकिन सलीके से। यानी ये तो ख्याल करें कि आप हमला हम पे करें ना। आपने क्या क्या नहीं कहा, क्या क्या अलकाबात नहीं इस्तेमाल किए ख़वातीन के, हमारी ख़वातीन के मुतल्लिक आपने क्या क्या नहीं कहा। यानी आप किसी की बेटी के मुतल्लिक और कह सकते हैं, या किसी खावंद को और कह सकते हैं जो आपने कह दिया। वो करें ना सियासी हमले, वो भी नाजायज़ हैं, मगर चलें कर डालें। आप मुल्की बका के को लोगों के एक गुमान में ये ला रहे हैं कि ये मुल्क की बका जो है ये क्या कमाल हो गई है। वो भी कह रहे हैं हमारे खिलाफ वो टेरियन वाइट तक का ये इद्दत मैंने कहा वो करे, इस तरह की। देखिए, मैंने तो वैसे आज तक तबसरा नहीं किया। तो मैं आज मेरे जी में तो आई कि ये केसेस बन रहे हैं, मेरे जी में तो आपके सवाल में आई कि मैं टेरियन वाइट साहिबा के मुकदमे में, क्योंकि आपने सवाल पूछा आज ऐसे जज्बाती से देना जवाब दूं, लेकिन आई मच रादर टेक अ पास। आई थिंक उनका एतराज़ भाई हमारे खिलाफ इतना पर्सनलाइज्ड लेवल पे जाके कैंपेन हो रही है। मेरा अपना मिजाज है, मैंने कभी उनके मुतालिक या उनकी ज़ौजा के जो नामुनासिब चीज़ है कि ज़ातियात पे नहीं जाना चाहिए चीज़ों पे, लेकिन क्या ये बात उन पे लागू नहीं होती? यानी और किसी की बेटी नहीं है, और किसी की माँ नहीं है, और किसी की बहन नहीं है, सिर्फ आप ही की ज़ौजा जो है वो हमारे लिए और हैं हमारे लिए काबिल इज़्ज़त, और आप ही की ज़ौजा सिर्फ काबिल इज़्ज़त है हमारे लिए, आप ही की बहनें काबिल इज़्ज़त हैं हमारे लिए, आप ही की बिटिया जो है वो काबिल इज़्ज़त है हमारे लिए। मगर हमारी बेटियां, हमारी माएँ, हमारी बहनें आपके जो मुँह में आए, जो जहन में आए आप बोल दें, गैर मुनासिब है, और मुल्क के लिए भी गैर मुनासिब है। मुल्क का चले हम पे जो कहना कह दें, सर आपने मुल्क के मुतालिक मत कहें। आपने कहा कि उन्हें ट्विटर हैंडल से वो वीडियो हटा देनी चाहिए, नहीं हटाती तो कार्रवाई होगी क्या? मुझे नहीं मालूम क्या होगा, जो आइन कानून कहेगा, क्योंकि मेरा तो ये महकमा नहीं है, मुझे नहीं मालूम कि वो उसकी वायलेशन क्या है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं। लेकिन ये कि मैं टीवी प्रोग्राम पे के लीडरान के साथ बैठूं और एंकर जो हैं वो पूछें कि ये वीडियो खान साहब ने अपलोड की है, तो वो आगे से मुझे मुक्ति बाहनी सुनाए और वो कहें पाकिस्तान 2 लख्त हो गया था,
یعنی اس ویڈیو کے جواب میں وہ پاکستان کے 2 لخت ہونے کا جواب دیں، مفتی بانی کا جواب دیں، شیخ مجیب الرحمان کا جواب دیں. شیخ مجیب الرحمان تو میاں صاحب کا بھی آئیڈیا تھا 5 سال پہلے. میں نے آپ کو بتایا کانٹیکسٹ کی بات ہے نا, میں تو آپ کو پوری چیزیں بتا رہا ہوں, اور میں نے اس وجہ سے بڑی اسپیسیفک, آپ نے جب میرے سے پوچھا تو میں نے بڑی اسپیسیفسٹی کے ساتھ آپ کو چیزیں بتائیں. مجھے کسی کے ایک گلوبل نیریٹو کو یا پولیٹیکل نیریٹو کو سابوٹاج کرنے یا اس کو ملائن کرنے کا سے کوئی فائدہ نہیں ہے, نہ میرا کچھ ایسا ہے. وہ ضرور کرنا چاہیں بات کریں, مگر اس کے بعد پاکستان کے 2 لخت ہونے کی دھمکی نہ دیں, مفتی بانی والی بات نہ کریں. وہ سر وہ دھمکی تو نہیں دے رہے, وہ تو ایک موازنہ کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے تب بھی مینڈیٹ تسلیم نہیں ہوا تھا, حالات اس طرف گئے تھے خدا نہ خواستہ. اور وہ تو مریم نواز صاحب آپ اگر سمجھتے ہیں وہ 16 دسمبر 2020 کے 49 برس پہلے آج ہی کے دن قائد اعظم کا پاکستان 2 لخت ہو گیا, اس لیے کہ ایک ڈکٹیٹر نے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے سے انکار کیا, ووٹ کی عزت پامال کی. وہ بھی حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کی بات کرتی, وہ کہتے تب بھی ہوا تھا مینڈیٹ جو ہے وہ پامال ہوا تھا. وہ تو پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہمارا بھی ہوا ہے. مریم صاحب بھی 5 سال پہلے کہتی ہمارا مینڈیٹ پامال ہوا ہے. میں تو آپ کے سامنے اسی وجہ سے پورے سیکوینس میں چیزیں رکھی, ان میں سے کوئی بھی ایک چیز جسٹیفائی کی جا سکتی ہے, کوئی بھی ایک چیز, مگر یہ تمام چیزیں جوڑ کے آپ کیا جسٹیفیکیشن دیں گے؟ جو میں نے آپ کے سامنے 30-50 چیزیں رکھی, ان کو جوڑ لیں نا, اس کے بعد ان سب کو جسٹیفائی کر دیں. ان میں سے کوئی بھی ایک جسٹیفائی کی جا سکتی ہے کہ یار یہ لفظ میرا مطلب یہ نہیں تھا, یار یہ والی بات اس کا کانٹیکسٹ کچھ اور تھا. مگر جب آپ ایک طریقے سے, ابھی تو میں نے 9 مئی والی کیمپینز کا ذکر نہیں کیا کہ 9 مئی کے دن جو کیمپینز چلی تھیں, جب آپ کے جو شہداء تھے ان کی گردنیں ان کے مجسموں کی کاٹ کے ان کو اٹھا کے پٹخا جا رہا تھا, ابھی تو میں نے اس دن جو کیمپین چلی اس کا ذکر نہیں کیا. ابھی تو جس دن چیف اپوائنٹ ہو رہے تھے اس سے 2-4 دن پہلے جو کیمپین چلائی گئی تھی میں نے اس کا ذکر نہیں کیا. ارے بھائی آپ کس چیز کو روئیں گے, آپ کس چیز کو جسٹیفائی کرتے جائیں گے کہ یار یہ بات تو فلاں نے بھی کی تھی, یہ بات تو فلاں نے بھی کی تھی. مگر عجیب بات نہیں ہے کہ یہ تمام باتیں ایک ہی شخص کر رہا ہے. تو یہ ذرا ابھی بھی میں سمجھتا ہوں, ابھی بھی میرا سمجھتا ہوں, اور میری التجا ہے تمام سیاسی جماعتوں سے اور درخواست ہے پی ٹی آئی سے بھی کہ یہ مناسب نہیں ہے. آپ ملک کو نہ بیچ میں لائیں ہماری سیاست کے. سیاسی بات ہے, ہم سے کر لیں سیاسی بات. وے فارورڈ کیا ہے پھر اس کا؟ بات کر لیں, جو میں نے کہا ہے آج بھی کہا ہے کہ آپ کس سے بات کریں. وہ یار یہی تو مصیبت ہے, کس سے بات کریں؟ آپ کوئی کمیٹی تو یار آپ ایک منٹ ٹھہریں, کمیٹی بنا دیں بھائی, یہ ہماری 3 رکنی کمیٹی آئے بات کریں ہم سے. آپ بھی بیان دے دیتے ہیں, بات کریں, آگے بات کرتا کوئی نہیں ہے. نہیں سمجھ رانا صاحب یہاں تک کہہ دیتے ہیں جیل سے باہر تک نکال لیں گے, لیکن پھر بات چیت تھوڑی سی بات, مطلب آپ کا کام ہے یہ مجھے پش بیک کرنا, لیکن تھوڑی سی میرے خیال میں زیادتی کر رہے ہیں. میں نے آج تمام چیزیں کہیں. جس دن عمران خان صاحب ملک کے حکمران تھے, پرائم منسٹر تھے, اور ملک کی ہماری جو دفاعی سرحد تھی اس کو پامال کیا گیا, جس کا نتیجہ پھر بھارت نے دیکھ لیا کہ ان کو کیا ملا جہازوں کی شکل میں. اور وہ جو تو اس دن بلاول صاحب نے کہا قدم بڑھاؤ عمران خان, ہم تمہارے ساتھ ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. حکومت عمران خان کی تھی جب شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہمارے ساتھ معیشت کا کر لو معاہدہ, میثاق معیشت, یعنی سارا کریڈٹ تمہارا, لیکن ہم تمہارے راستے میں نہیں آئیں گے, تم معیشت کو آگے بڑھاؤ تو اپوزیشن سمجھو تمہارے ساتھ ہے. تو مجھے یہ بتائیں, آج وہ کہتے ہیں کہ تم سے بات نہیں کریں گے. ہم پوچھتے کس سے بات کرو گے, تو کہتے ہیں ان سے بات کریں گے. تو پوچھتے ان کون ہیں, پھر کہتے ہیں جن کو میں قبر تک جن کا پیچھا کروں گا. بات کرو گے یا قبر تک پیچھا کرو گے؟ کبھی امریکہ کو کہتے ہو, کبھی معافی مانگنے وہاں پہ ہائر کر لیتے ہو لابسٹ, کبھی کہتے ہو کہ امریکہ نے ملک کا آئین پامال کیا, کبھی بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, کہتے ہیں ہم قبر تک جائیں گے, کبھی کہتے ہیں کہ ہم صرف انہی سے بات کریں گے.